बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। कॉलम शामिल फारूकी के। आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं, काकरोच से क्रिकेट तक। ये कॉलम 15 सितंबर 1999 को शाया हुआ था। आइए सुनते हैं। बुजुर्ग कहा करते थे कि जब अंधे की लाठी चल रही हो तो ऐसे में अपने बचने की फिक्र करे झटपट। पस मंज़र इस मसल का ये है कि कोई अंधा भिखारी दिन भर भीख मांगकर शाम को जब अपने डेरे पर आता तो वो अपने दिन भर की कमाई को किसी महफूज जगह पर छुपा देता। लेकिन इस अमल को करने से पहले वो कमरे में चारपाई के चारों तरफ अपनी लाठी ज़रूर घुमाता, ताकि अगर कोई चोर वहाँ मौजूद है तो उसका खुमियाजा भुगत ले। इंसाफ के लिए कहा जाता है कि वो अंधा होता है। ज़ाहिर है अगर अंधा नहीं होगा तो गैर जानिबदार कैसे होगा। अब अगर किसी मुल्क में गलतकारों और बदुनमानों का एहतसाब करने के लिए कोई इदारा कायम किया जाए तो उससे बड़ा इदारा इंसाफ और कौन सा होगा। तो मियाँ, इंसाफ की लाठी से बचो, तुम सब बचो। ए स्टील मिल्स वालों बचो, ए होटल वालों बचो, ए काकरोचो बचो, ए क्रिकेट वालों बचो, तुम सब बचो। हमें याद है कि इस मुल्क में जब ये अदारा कायम हुआ था तो हम जैसे खुशफहमियों ने इससे क्या क्या उम्मीदें नावाबिस्ता कर ली थी। कैसे बड़े बड़े लोगों की बदगुमानियों की दास्तानें अखबारात की जीनत बनी, लेकिन एहतसाब की लाठी चलने से पहले ही बदगुमानों की अक्सरियत पैंतरा बदल कर लाठी की जद से तो क्या मुल्क से ही बाहर निकल गई, और वो बाहर से बैठे बैठे अखबारात के जरिए इस बदनसीब कौम को यकीन दिलाते रहे हैं कि मैं गया वक्त नहीं हूं कि फिर आ भी न सकूं। और जो दो एक इधर रह गए और नज़रबंद भी हुए, उनकी नज़रबंदी भी ऐसी कि उस पर हुमा शुमा की हज़ारों आज़ादियाँ कुर्बान। इन लोगों का सामना जब भी कैमरे से होता है तो वो वॉकिंग स्टिक के सहारे टेढ़े खड़े होकर टांग के नीचे अपनी माजूरी और दाहिने हाथ की उंगलियों से फतह का निशान बनाकर अपने बालाई जिस्म के आहिनी होने का तासुर देते हैं। एक रोज खबर आई कि लो, साहिब की जबान कट गई। किसकी जबान कट गई? वॉकिंग स्टिक वाले की। किसने काटी? जाहिर है उसी ने काटी जिसकी निगरानी में जबान वाला अपनी जिंदगी के शब रोज काट रहा था। मगर वो लोग तो कहते हैं कि जबान वाले ने खुद ही अपनी जबान काटी ताकि वो कह सके कि बात पर वहां जबान कटती है। जब हमें कहीं से सही बात मालूम न हो सकी तो हमने एक वाकिफ हाल से मालूम किया, तो उसने कहा कोई एक हो तो बताएं। यहाँ तो कह रहा है बाग में हर गुले जबान खार से मुब्तलाए खार गम रहता है जो जरदार है। तो मियाँ बात यह है, बतलाने को तो हम सब कुछ बतला दें, लेकिन कहीं जबान भी तो हो। ये हाल है वॉकिंग स्टिक वाले शोहर हस्ब इख्तिलाफ का। एक साहब और भी हैं जिन्हें उनका नथी अलिफ बनाकर उन पर भी बदउनवानी का मुकदमा कर दिया गया है। वो कभी लोहे के बहुत बड़े सरकारी कारखाने के सरबराह थे, इन दोनों नज़रबंद हैं। वो खुद तो खैर क्या, लेकिन उनकी नज़र खुली दिलबंद जिगरबंद ने तवील मुद्दत तक मैदान जंग में ऐसे ऐसे हाथ दिखाए कि उसकी शर्मिलाहट से एहतसाब वालों के हाथ से लाठी छूट गई। बहर बहुत दिनों से दोनों तरफ से हालत ये है, अल्लाह रे सन्नाटा के आवाज़ नहीं आती। बाज़ बदगुमानों का ख्याल ये है कि मुकमुका हो गया है। क्या वाकई ऐसा हुआ है? हमें नहीं मालूम, लेकिन हमें ये मालूम है कि सिंध हाई कोर्ट में पाकिस्तान स्टील मिल के एक कॉन्ट्रैक्टर ने उन्हीं साबिक़ सरबराह के खिलाफ एक दरख्वास्त दी कि अगरचे बदगुमानी के इल्ज़ाम में मुझे उनका शरीक जुर्म बनाया गया है, लेकिन असल स्टोरी ये है कि मैंने मिल को 23 करोड़ का माल सप्लाई किया था। अभी इस रकम की अदायगी नहीं हुई थी कि FIA ने उस ज़ेर हिरासत साबिक़ सरबराह से मिली भगत करके मेरे खिलाफ मिल्क में करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचाने का मुकदमा दर्ज कर दिया। गोया अब साबिक़ सरबराह की पोजीशन ये है कि FIA के बकौल वो कॉन्ट्रैक्टर से मिला हुआ था और कॉन्ट्रैक्टर कहता है कि वो FIA से मिला हुआ था। यानी वही बात के मुकमुका हो गया है। तो हमारा ख्याल ये है कि इन मुकदमात दर मुकदमात की बारीकियों और पेचीदगियों को समझने के लिए आदमी में इतनी सलाहियत ज़रूर होनी चाहिए कि वो इस शेर को समझ सके, टूटी दरिया की कलाई जुल्फ उलझी बाम में, मोर्चा मखमल में देखा आदमी बादाम में। बहरहाल एक तरफ तो ये सब कुछ हो रहा था और दूसरी तरफ हुकूमत ने ये देखकर कि एहतसाब ने अपने हिसाब से बहुत काम कर लिया है, उनके जिम्मे एक और काम लगा दिया, और वो ये कि इस्लामाबाद के बड़े बड़े होटलों में लाल बेग यानी काकरोच बहुत हो गए हैं।
لہذا ان کے ہونے کی توجیہ اور ان کے نہ ہونے کی ترکیب پر تحقیق کر ڈالو، اور کچھ ایسا کرو کہ ان تمام لال بیگوں کا، یعنی تمام کالے، پیلے، نیلے، خاص و عام، اسپیشل اور جنرل بیگوں کا خاتمہ ہو جائے۔ لیکن ان لوگوں کو غالباً یہ معلوم نہیں تھا کہ بیگ یعنی لال بیگ تو پاکستان کے بڑے بڑے بدعنوانوں سے زیادہ سخت جان ہوتے ہیں۔ ہوٹل تو کیا، یہ بہت بڑے بڑے ہوائی جہازوں کو بھی تہس نہس کر سکتے ہیں۔ خیر، احتساب کی لاٹھی تو دونوں طرف سے چل رہی ہے، یعنی انسانوں پر بھی اور کاکروچوں پر بھی۔ اسی اثنا میں ایک اور گل دیگر شگفت، یعنی کرکٹ کے نیچے زیر میں سٹے بازی میں کا کرکٹ کاف پر زبر، اس قوم شریف یعنی ملت اسلامیہ پاکستان کے سر پر آ گرا ہے، جس نے ملت بیضائے رخ روشن سیاہ کر دیا ہے۔ سارے کھلاڑی اس طرح سے ایک دوسرے پر الزام لگانے لگے ہیں کہ اس حمام میں چند ہی لوگوں کے جسم پر کپڑا رہ گیا ہے۔ آخر اس سارے معاملے کی تحقیق ایک ہائی کورٹ کے جج کے سپرد ہوئی، جہاں روایتی انداز میں سماعت ہوتی جا رہی ہے، اور کسی نہ کسی دن یہ تحقیق مکمل ہو جائے گی کہ فلک گج رفتار نے ایک اور کروٹ لی اور عالمی کیپ کے میچوں میں معاملات اس نہج پر پہنچے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے سرپرست یعنی صدر بھی متحرک ہو گئے۔ انہوں نے کرکٹ بورڈ کے کنویں کو بدبودار بیل سے خالی کر دیا۔ جن صاحب کو ان کی جگہ لایا گیا ہے، ان کا حدود اربع کے بارے میں لوگوں نے کہا کہ خدا جانے یہ کون ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ جتنے غیر معروف تھے اتنے غیر اہم نہیں تھے۔ ان کی کیا یہ صلاحیت کم نہ تھی کہ وہ احتساب کمیشن کے چھوٹے بھائی تھے؟ ٹیلنٹ جہاں بھی ہو اس سے استعمال ہونا چاہیے۔ بہرحال ٹیلنٹڈ بردرز نے کرکٹ کے میدان میں اپنی احتسابی لاٹھی گھمائی تو سب چھوٹے بڑوں کو اسٹیمپ آؤٹ کر دیا۔ آج کل حیدرآباد میں نزلہ گرا تو کل کسی کو کراچی میں طبیعت ہوا۔ لوگوں نے بہت سمجھایا، جناب عالی اگر یوں ہی توڑا مروڑی رہے گی تو کاہے کو کرکٹ نگوڑی رہے گی۔ حتیٰ کہ ہائی کورٹ بھی مزاحم ہوئی۔ اسی اثنا میں ایک ٹیلنٹڈ کھلاڑی اور اس کے کزن کو ایک گھناؤنی سازش کا شکار بنایا گیا۔ خبر آتے ہی چھوٹے بھائی نے کھلاڑی سے سوال کیے بغیر انتہائی تمرد کے انداز میں اسے دنیا جہان کی سزائیں دے ڈالی۔ لیکن جب چند گھنٹوں کے بعد سازش کا بھانڈا پھوٹا تو اب وہ اس کھلاڑی سے 1-to-1 بات چیت کر کے اپنی جھیب مٹا رہے ہیں۔ اب اگر یہ ثابت ہو جائے کہ یہ ایک سازش تھی تو اس انتہائی عاجلانہ انداز میں دی ہوئی سزا کس کھاتے میں دی گئی، اور ان بے قصور اور ایک سازش کے شکار لڑکے اور لڑکی کے کردار پر سیاہی انڈیلنے کے جرم میں خود آپ اپنے لیے کیا سزا تجویز کریں گے؟ شریف لوگ ایسے موقع پہ کم سے کم استعفیٰ ضرور دے دیا کرتے ہیں۔ یقیناً اتنے شریف تو آپ بھی ہوں گے۔ ایک اخبار نے اطلاع بھی دی ہے کہ اس کھلاڑی کے خلاف سازش میں کچھ نادیدہ اور کچھ دیدہ بروں کے علاوہ لاہور کا ایک اخبار بھی گلے گلے شامل تھا۔ اگر یہ صحیح ہے تو ہم یہ صرف اتنا ہی کہیں گے، دل صاحب انصاف سے انصاف طلب ہے۔ کالم آپ سن رہے تھے کاکروچ سے کرکٹ تک۔ یہ 15 ستمبر 1999 کو شائع ہوا تھا اور اسے تحریر کیا تھا جناب شاہ معین فاروقی صاحب نے۔ یاد چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔